अस्सलाम वालेकुम। आज 8 बजे में खुश आमदीद। मैं हूं मुताहिर जलीस खान। हेडलाइंस आपने जानी, बुलेटिन का आगाज करेंगे और सबसे पहले आपको बताएं कराची में कौमी असम्बली की नशिस्त NA 240 में ज़िमनी इंतखाब। पोलिंग का वक्त शुरू हो गया जो बगैर किसी वक्फे के शाम 5 बजे तक जारी रहेगा। हल्के में 203 पोलिंग स्टेशन को हसास करार दिया गया है। पोलिंग स्टेशन के बाहर पुलिस तैनात, जबकि रेंजर्स हल्के में क्विक रिस्पांस फोर्स के तहत मौजूद रहेगी। MQM, पीपल्स पार्टी, TLP और PSP समेत 18 आजाद उम्मीदवार मैदान में है। 5,29,855 वोटर्स अपना हक राय दही इस्तेमाल करेंगे। ये नशिस्त MQM के इकबाल मोहम्मद अली खान के इंतकाल के बाइस खाली हुई थी। हुकूमत ने एक बार फिर पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में होशरुबा इजाफा कर दिया। पेट्रोल फी लीटर 24 रुपए 3 पैसे महंगा हो गया। नई कीमत 233 रुपए 89 पैसे मुकर्रर। डीजल की फी लीटर कीमत में रिकॉर्ड 59 रुपए इजाफा कर दिया गया। नई कीमत 263 रुपए 31 पैसे हो चुकी है। मिट्टी का 1 लीटर तेल 29 रुपए 59 पैसे मजीद महंगा कर दिया गया। मजीद जानते हैं इस रिपोर्ट में। महंगाई के सताए आवाम को एक बार फिर हुकूमत ने महंगाई का तोहफा दे दिया। शहबाज हुकूमत ने फिर से पेट्रोलियम मसनूआत की कीमत में इजाफा कर दिया। पेट्रोल फी लीटर 24 रुपए 3 पैसे महंगा हो गया। नई कीमत 233 रुपए 89 पैसे हो गई। डीजल में 59 रुपए बढ़ा दिए गए। नई कीमत 263 रुपए 31 पैसे हो गई। मिट्टी का तेल 1 लीटर 19 रुपए 59 पैसे महंगा कर दिया गया। वजीर खजाना मिफ्ता इस्माइल ने कहा कि हुकूमत अब पेट्रोलियम मसनूआत के मामले में कोई नुकसान बर्दाश्त नहीं करेगी। जो नुकसान है हुकूमत ने उस नुकसान के बराबर कीमत बढ़ाने का फैसला किया है। लिहाजा पंप पे पेट्रोल दीगर चीजें बिक रही होंगी, उसमें अब हुकूमत नुकसान नहीं करेगी। पेट्रोल की कीमत में इजाफे के बाद अवाम का पारा हाई हो गया। शहरियों ने हुकूमत को आड़े हाथों लिया। कहते हैं हुकूमत मुकम्मल तौर पर नाकाम हो चुकी है। बुरा हाल है, बस ये समझ लें हम। हर तरह से जो है तकलीफ दी जा रही है अवाम को। प्राइसेस जो हैं वो कम किए जाएं और अवाम को रिलीफ दिया जाए, लेकिन ऐसा हो नहीं रहा हमारे साथ। बर्दाश्त करें, लेकर आए तो क्या कर सकते हैं, और कोई हल नहीं है भाई। जब तक लोग नहीं निकलेंगे ये मसाइल के हल नहीं होंगे। तहरीक इंसाफ ने भी कीमतों में इजाफे को मुस्तरद कर दिया। फरूख हबीब ने कहा कि ये बदतरीन महंगाई का खुदकुश हमला है। हुकूमत रूस से सस्ता तेल नहीं ले रही, जिसकी कीमत आवाम अदा कर रही है। आम के ऊपर पहले पेट्रोल पंप इन्होंने 60 रुपए गिराया, डीजल पेट्रोल की कीमतों में 60 रुपए इजाफा किया। आज फिर पेट्रोल के अंदर 24 रुपए इजाफा करके पेट्रोल 210 से 233 रुपए हो गया। डीजल की कीमतों में 59 रुपए इजाफा किया गया है, जिससे डीजल पर लीटर 263 रुपए हो गया है। उमर अयूब ने ट्वीट में लिखा कि पहले ही कहा था पेट्रोल 320 रुपए फी लीटर जुलाई से पहले हो जाएगा। इधर तर्जुमान पेट्रोलियम एसोसिएशन ने कहा कि आज तक पाकिस्तान की तारीख में इतना बड़ा इजाफा नहीं हुआ। हुकूमत से कीमतों में इजाफा वापस लेने का मुतालबा करते हुए कहा पेट्रोल पंप का कारोबार चलाना मुश्किल हो गया है। आलमी मार्केट में खाम तेल की कीमत में मामूली कमी देखी गई। कसाद बाजारी और शरह सूद में इजाफा तेल की कीमतों में कमी का बाइस बनी। अमरीकी खाम तेल की फी बैरल कीमत में $1.16 की कमी हुई, जबकि नई कीमत $116 फी बैरल हो गई। जबकि बरतानवी खाम तेल की फी बैरल कीमत में $1.01 कमी से कीमत $119 पर आ गई। पाक फौज ने एक बार फिर वाज़ेह कर दिया कि पाकिस्तान के खिलाफ कोई साजिश नहीं हुई। DGISPR मेजर जनरल बाबर इफ्तिखार कहते हैं उन्होंने किसी किस्म का सियासी बयान नहीं दिया, बल्कि जो कहा वो बाहैसियत तर्जुमान पाक फौज कहा। कौमी सलामती इजलास में किसी सर्विस चीफ्स ने नहीं कहा कि साजिश हुई। जुडिशल कमीशन बनाने का इख्तियार साबिक हुकूमत के पास भी था और मौजूदा हुकूमत के पास भी है। जो भी फैसला होगा इदारा इसमें मुकम्मल मुआवनत करेगा। मुसल्लह अफवाज ने डिफेंस बजट 100 अरब कम लिया है। हमारे महदूद वसाइल हैं और उनके अंदर रहते हुए जो कुछ हम कर रहे हैं, तो अल्हम्दुलिल्लाह हम लोग अपनी तमाम जिम्मेदारियां पूरी कर रहे हैं। उस मीटिंग में बहुत मुफस्सल अंदाज में शुरका को ये एजेंसीज की तरफ से अपडेट किया गया, ये ब्रीफ किया गया कि किसी किस्म की कोई साजिश
या इस चीज की कोई शवाहिद, कोई एविडेंस नहीं है। पीटीआई के सेक्रेटरी जनरल असद उमर कहते हैं कि डीजी आईएसपीआर को सियासी मामलात की तशरीह नहीं करनी चाहिए। बैरूनी मुदाखलत के अल्फाज मरासले में इस्तेमाल हुए हक़ाइक़ कौम के सामने लाए जाए। कौमी सलामती का दिफा करना मुंतखब क़यादत की भी जिम्मेदारी है। वो इस्लामाबाद में मीडिया से गुफ्तगू कर रहे थे। सियासतदानों को आपस में सियासी मामलात जो हैं उनसे डील करने देना चाहिए। अगर बार बार सियासी मामलात की तशरीह अगर DGISPR करना जरूरी ना समझे तो मेरे ख्याल में वो फौज के लिए भी अच्छा होगा और मुल्क के लिए भी अच्छा होगा। एक जुडिशल कमीशन बने जिसकी ओपन हियरिंग हो, सारा पाकिस्तान देखे कि उसमें कौन आकर क्या बात कर रहा है, उसकी बुनियाद के ऊपर फैसला किया जाए कि वाकई में साजिश थी, अगर साजिश थी तो उसके अंदर कौन कौन मुलव्विस था, और ये तमाम हक़ाइक़ कौम के सामने आए। चेयरमैन PTI इमरान खान अपने एज तहरीक इंसाफ के चेयरमैन की हैसियत से चीफ जस्टिस को दोबारा खत लिखेंगे, उनसे ये रिक्वेस्ट की जाएगी कि आप इन मामलात को देखें। 2 दफा कौमी सलामती कमेटी के मीटिंग के बाद प्रेस रिलीज जारी हुई, वाज़े बैरूनी मुदाखलत के अल्फाज इस्तेमाल किए गए हैं, किसी तौर भी काबिल कबूल नहीं है ये कहा गया है। ये सिर्फ फौज का काम नहीं है कौमी सलामती का दिफा करना, बल्कि अव्वलीन जिम्मेदारी तो बनती है मुंतखब जो लीडरशिप है कौम की। चेयरमैन तहरीक इंसाफ इमरान खान ने कहा कि मुल्क लूटने वालों को अमरीका ने साजिश के तहत मुसल्लत किया। PTI हुकूमत के खिलाफ साजिश की गई थी। रावलपिंडी में खिताब करते हुए उनका कहना था कि हमारे दौर में 3 लॉन्ग मार्च हुए, किसी का रास्ता नहीं रोका। जमहूरियत में पुरअमन एहतजाज हर शहरी का हक है। शहबाज शरीफ के काम सिर्फ इश्तिहारों में नजर आते हैं। मसाइल का एक ही हल है कि इलेक्शन कराए जाए। ये इस तरह के चोर डाकू जो ऊपर बैठ गए हैं, एक बाहर की साजिश के तहत हमारे ऊपर हुकूमत मुसल्लत की गई, वो हम नहीं मानते। डेमोक्रेसी के अंदर शहरियों का हक होता है ये कहना। मुल्क के बड़े बड़े डाकुओं को ऊपर बैठा दिए, हम नहीं इनको मानते। मुल्क तेजी से आगे जा रहा था, कौन सी क़यामत आई थी कि ये चोरों ने मिलकर जी महंगाई करके और साजिश के जरिए हमें गवर्नमेंट गिराई। कहाँ ये लिखा हुआ है कि पुरअमन एहतजाज के ऊपर आप ये तशद्दुद करें? हमारे ऊपर 3 दफा लॉन्ग मार्चेस हुई, कभी वो डीजल निकलाता था, कभी कैंपेन टांगने वाली निकलाता था। क्या हमने कभी इनके रास्ते रोके, कंटेनर खड़े किए, इनको टेयर गैस की? बल्कि मैंने तो दावत दी थी कि हम अपना कंटेनर भी दे देते हैं आपको, आ जाए, हम बल्कि आपको खाना भी पहुंचा देते हैं। अब पता चला है कि शहबाज शरीफ की जितनी भी डेवलपमेंट थी वो इश्तिहारों में होती थी। वफाकी वज़ीर इत्तलात मरियम औरंगज़ेब ने इमरान खान को जवाब देते हुए कहा कि उन्होंने इंतकाम के सिवा कुछ नहीं किया। अदम एतमाद की कामयाबी का पता चला तो मईशत के लिए बारूदी सुरंगें बिछा दी। फराग होगी का नाम आते ही इमरान खान भड़क उठते हैं। इस्लामाबाद में मीडिया से गुफ्तगू में कहा कि इमरान खान ने मुल्की मफाद पर डाका डाला, उनके कारनामे अवाम को पता चल रहे हैं। वो एक मौसूफ है, वो कहते हैं कि हमें पता था इसलिए हमने मईशत की बारूदी सुरंगें बिछाई। मतलब एक तरफ कह रहे हैं बैरून मुल्क साजिश हुई है, दूसरी तरफ कह रहे हैं कि अदम एतमाद का हमें 8 महीने पहले पता था। पहले फैसला तो कर लें कि आप कहना क्या चाहते हैं। जब फराग गोगी की बात करो, जो इमरान खान साहब की फ्रंट मैन थी, जिन्होंने पंजाब के अंदर दोनों हाथों से दुकान लगाई हुई थी, उनकी बात करो तो इमरान खान साहब जो है वो तड़पना शुरू हो जाते हैं। जिस वक्त बनी गाला की करप्शन की बात करो, जो मनी गाला बना हुआ था, जिस वक्त एसेट मेकिंग यूनिट की बात करो, ये वो तमाम शख्सियात और चेहरे हैं जो इमरान खान साहब के फ्रंट पर्सन्स थे, जिन्होंने इनके अहकामात को पूरा करते हुए मुल्क का, अवाम का पैसा लूटा। क्योंकि आपकी चोरियां पकड़ी जा रही हैं, आपकी डकैतियां पकड़ी जा रही हैं, आपने मुल्की मफाद बेचे, कौड़ियों के दाम बेचे, जिसके ऊपर बैठकर आप डायरेक्शन देते हैं कि जब आपका स्कैंडल बाहर आता है आप अदारे पे हमला कर देते हैं। पंजाब का आइंदा माली साल के लिए 3,226 अरब रुपए का बजट पेश कर दिया गया। सरकारी मुलाजमीन की तनख्वाहों में 15% और पेंशन में 5% इजाफा तजवीज किया गया है। तरक्याती बजट का हजम 685 अरब रुपए है। सूबाई वजीर ओवैस लगारी ने बजट ऐवान इकबाल में पेश किया।
ایوان اقبال لاہور میں ڈپٹی اسپیکر دوست محمد مزاری کی زیر صدارت اجلاس ہوا۔ اویس لغاری نے بجٹ پیش کیا جس میں ترقیاتی بجٹ کا حجم 685 ارب روپے مختص کرنے کی تجویز دی گئی۔ بجٹ میں کوئی نیا ٹیکس نہ لگانے کی بھی تجویز دی گئی۔ کم از کم اجرت 20,000 سے بڑھا کر 25,000 کرنے، سرکاری ملازمین کی تنخواہوں میں 15% جبکہ پینشن میں 5% اضافہ تجویز کیا گیا۔ اس کے علاوہ کابینہ نے اسپیشل الاؤنس اور ڈسپیرٹی اکاؤنٹس کی بھی منظوری دی، تاہم اس کا اطلاق مخصوص محکموں کے گریڈ 1 سے 19 تک کے ملازمین پر ہوگا۔ حکومت کی آمدن کا تخمینہ 2,531 ارب روپے لگایا گیا، جس میں وفاقی محاصل سے 2,020 ارب روپے حاصل ہونے کی توقع ہے۔ صوبائی محصولات کا تخمینہ 500 ارب 53 کروڑ روپے ہے۔ پنجاب ریونیو اتھارٹی کا ہدف 22% اضافے سے 190 ارب، بورڈ آف ریونیو کے محاصل کا ہدف 44% اضافے کے ساتھ 96 ارب، جبکہ محکمہ ایکسائز کے محاصل کی وصولی کا ہدف 2% اضافے سے 43 ارب روپے مقرر کرنے کی تجویز دی گئی ہے۔ نان ٹیکس ریونیو کا تخمینہ 24% اضافے کے ساتھ 163 ارب روپے لگایا گیا۔ مقامی حکومتوں کے لیے 528 ارب روپے رکھے گئے۔ ترقیاتی بجٹ کا 40% سوشل سیکٹر اور 24% انفراسٹرکچر پر خرچ کرنے کی تجویز ہے۔ شعبہ تعلیم کے لیے تجویز کردہ 485 ارب روپے کے بجٹ میں 428 ارب غیر ترقیاتی اور 56 ارب ترقیاتی اخراجات کی مد میں تجویز کیے گئے۔ شعبہ صحت کے لیے 27% اضافے کے ساتھ 470 ارب روپے رکھے گئے۔ زراعت کے لیے 53 ارب 19 کروڑ روپے مختص کیے گئے۔ عوامی سہولت کے پیکج کی مد میں 200 ارب روپے رکھے گئے۔ محکمہ داخلہ کے لیے 19 ارب، گورنر سیکریٹریٹ کے لیے 58 کروڑ 89 لاکھ جبکہ سی ایم سیکریٹریٹ کے لیے 80 کروڑ 59 لاکھ مختص کیے گئے ہیں۔ ترقیاتی بجٹ میں جنوبی پنجاب کے لیے 32 ارب 50 کروڑ روپے مختص کیے گئے ہیں۔ نون لیگ کے سابقہ دور کی لیپ ٹاپ اسکیم کی بحالی کی تجویز بھی بجٹ میں شامل کی گئی ہے۔ پنجاب کے آئندہ مالی سال کے بجٹ میں کوئی نیا ٹیکس نہیں لگایا گیا۔ الیکٹرانک گاڑیوں کی رجسٹریشن اور ٹوکن ٹیکس کی مد میں 95% رعایت برقرار رکھنے کی تجویز دی گئی ہے۔ پنجاب کے آئندہ مالی سال 2022-23 کے سالانہ میزانیے میں سروسز سیکٹر سمیت کسی شعبے میں نیا ٹیکس لگانے کی تجویز شامل نہیں کی گئی، تاہم شہری علاقوں میں اسٹیمپ ڈیوٹی کی شرح 1% سے بڑھا کر 2% کرنے کی تجویز دی گئی ہے۔ الیکٹرانک گاڑیوں کی رجسٹریشن اور ٹوکن ٹیکس کی ادائیگی پر سابقہ 95% رعایت کو برقرار رکھنے کی تجویز ہے۔ بجٹ میں گاڑیوں کے پرکشش نمبروں کی نیلامی کے لیے نظر ثانی شدہ ای آکشن پالیسی کا اجرا کرنے کی تجویز دی گئی ہے۔ فائنانس ایکٹ 2014 کے تحت پرتعیش گھروں پر عائد ٹیکس کے شیڈول میں رقبے کے لحاظ سے نئے ریٹ متعارف کرانے کی بھی تجویز آئندہ مالی سال کے بجٹ کا حصہ بنائی گئی ہے۔ پہلی سہ ماہی میں پراپرٹی اور ٹوکن ٹیکس کی یکمشت ادائیگی پر 5 اور 10% کی رعایت جاری رکھنے کی تجویز ہے۔ اس کے علاوہ ای پیمنٹ یا آن لائن ادائیگی پر صارف کو 5% رعایت جاری رکھی جا رہی ہے۔ گورنر پنجاب نے کابینہ کی سفارش پر سیکرٹری اسمبلی کے اختیارات محدود کر دیے۔ گیزٹ نوٹیفیکیشن کا اختیار سیکرٹری قانون کو دینے کا آرڈیننس جاری کر دیا گیا۔ وزیر قانون ملک احمد خان کا کہنا ہے کہ اسپیکر پنجاب اسمبلی کے ساتھ بہتر ورکنگ ریلیشن قائم کرنے کی کوشش کی، لیکن ان کا رویہ غیر جمہوری رہا۔ 2 روز تک پنجاب اسمبلی میں بجٹ پیش کرنے میں ناکامی کے بعد حکومت نے اسپیکر اور سیکرٹری اسمبلی کے اختیارات محدود کر دیے۔ پنجاب کابینہ کی سفارش پر گورنر پنجاب نے آرڈیننس جاری کر دیا، جس کے تحت گورنر پنجاب کی ہدایت پر سیکرٹری قانون کو اسمبلی اجلاس کے حوالے سے گزٹ نوٹیفیکیشن کرنے کا اختیار واپس کر دیا گیا۔ سرکاری افسران کو سزا دینے کا اسپیکر کا اختیار بھی ختم کر دیا گیا ہے۔ صوبائی وزیر قانون و پارلیمانی امور ملک احمد خان نے اسپیکر چودھری پرویز الہی کے رویے کو غیر جمہوری قرار دیا۔ صوبے کے اندر وہ ہونے چاہیے جو مطابقت رکھتے ہیں، اور آپ اپنے پاس وہ اختیار لے لیں جس میں آپ خود ہی سے پروسیکیوٹر ہوں، خود ہی سے جج ہوں، تو دیٹ از اے بیڈ لا۔ تو وہ لا اس آرڈیننس کے ذریعے ختم کیا گیا۔ ملک احمد خان کا کہنا تھا کہ مذاکرات کے دوران اسپیکر اور اپوزیشن ذاتی مفادات، جبکہ ہم عوام کو ریلیف دینے کی بات کرتے رہے۔ اسپیکر کے غیر آئینی و غیر قانونی اقدامات کی وجہ سے مجبوراً آرڈیننس لائے ہیں۔ ایف آئی اے لاہور نے سابق وفاقی وزیر مونس الہی پر منی لانڈرنگ کا مقدمہ درج کر لیا۔ سیکرٹری پنجاب اسمبلی محمد خان بھٹی سمیت 6 افراد کے خلاف بھی ایف آئی آر درج کر دی گئی ہے۔ مونس الہی کی گرفتاری کے لیے چھاپے مارے جا رہے ہیں۔ پرویز الہی کو بھی انکوائری میں شامل کرنے کا فیصلہ کر لیا گیا۔ غزنفر خان رپورٹ کریں گے۔ مونس الہی کے خلاف 720 ملین منی لانڈرنگ کے شواہد ملنے کے بعد مقدمہ درج۔
FIA ذرائع کے مطابق مونس الہی پر منی لانڈرنگ اور کرپشن کے الزامات ہیں۔ سیکرٹری پنجاب اسمبلی محمد خان بھٹی کے 2 قریبی عزیزوں نواز بھٹی اور مظہر عباس کو بھی اندراج مقدمے کے بعد گرفتار کر لیا گیا ہے، جو الائنس شوگر ملز گروپ میں شیئر ہولڈر تھے۔ سابق وزیر اعلیٰ پنجاب پرویز الہی اور رحیم خان شوگر مل کے ڈائریکٹرز کو بھی منی لانڈرنگ اور کرپشن کی انکوائری میں شامل تفتیش کیا جائے گا۔ مونس الہی، نواز بھٹی، مخدوم عمر شہریار، طارق جاوید، واجد بھٹی، سیکرٹری اسمبلی محمد خان بھٹی کے خلاف منی لانڈرنگ کا مقدمہ درج کیا گیا ہے۔ ذرائع کا کہنا ہے کہ 2007 سے 2020 تک ریکارڈ کو دیکھتے ہوئے مونس الہی کے خلاف مقدمہ درج کیا گیا ہے۔ غضنفر خان، آج نیوز، لاہور۔ اور ابھی آپ کو بتائیں پیٹرولیم مصنوعات کی قیمتوں میں اضافے نے پشاور کے شہریوں کی بھی چیخیں نکال دیں۔ شہری کہتے ہیں کہ پیٹرول مہنگا ہونے سے مہنگائی کا نیا طوفان آئے گا۔ اس حوالے سے مزید جانتے ہیں نمائندہ نیوز اعظم رحمان سے۔ اعظم رحمان، اپڈیٹ کیجیے گا اس پر۔ جی بالکل، رات کی تاریکی میں حکومت نے جو ہے پیٹرول بم ایک بار پھر عوام پر گرا دیا ہے، جس کے بعد جو پشاور کے شہری ہیں ان میں کافی غم و غصہ پایا جاتا ہے۔ اس وقت میں پیٹرول پمپ پہ موجود ہوں، یہاں پہ جتنے بھی شہری آ رہے ہیں کافی زیادہ غصے میں جو ہے دکھائی دے رہے ہیں۔ ہمارے ساتھ شہری موجود ہیں، ان سے جانیں گے پیٹرول ایک بار پھر مہنگا کر دیا گیا ہے، کیا کہنا چاہیں گے اس بارے میں؟ کل پھر اس پیٹرول کا بم گرا ہے عوام پر، اور یہ عوام کو بہت متاثر کرتے ہیں، زیادہ تر اسٹوڈنٹس کو جو ہم پیپرز کے لیے جاتے ہیں۔ اب پہلے سے ہم 50 کے ڈالتے تھے، اب وہ 200 کی بھی نہیں آتے، اس سے بھی زیادہ مہنگا ہوتے۔ تو ہم حکومت سے درخواست کرتے کہ اس پر نوٹس لے اور اس مہنگائی کے خلاف کچھ کرے۔ بہت شکریہ۔ جیسے کہ یہاں پہ آپ نے ان کی باتیں سنی، نہ صرف یہ بلکہ جتنے بھی لوگ یہاں پہ آ رہے ہیں آج وہ کافی زیادہ ہمیں جو ہے غم و غصے میں دکھائی دے رہے ہیں، کیونکہ پیٹرول جب مہنگا ہوتا ہے تو اس سے تمام تر جو اشیاء خوردنوش ہے وہ مہنگی ہوتی ہے اور مہنگائی کا نیا طوفان آتا ہے۔ تو یہ سچویشن ہے کہ پشاور کے جو شہری ہیں ملک بھر کے دیگر شہروں کی طرح اور دیگر شہریوں کی طرح وہ بھی کافی غم و غصے میں دکھائی دے رہے ہیں۔ جی، مزید خبروں کو بلیٹن کا حصہ بنائیں گے ایک بریک کے بعد، آپ رہیے آج کے ساتھ۔